हेलो गाइस, मेरा नाम है शिवम। मेरा नाम है अनु। तो फैक्ट अबाउट एंजल जिब्राइल, ठीक है, इस पर हम रिएक्शन देने वाले हैं और हमको पता चलेगा कि जिब्राइल जो है एंजलों के बारे में भी हमको फरिश्तों के बारे में पता चलेगा, ठीक है, तभी हम थोड़ा इस्लाम में और गहराई से जान पाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वसीम शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। अल्लाह ताला की पैदा करदा मखलूक़ात में से तीन ऐसी अहम तीन मखलूक़ात हैं जिन्हें नहायत अहमियत और मरकज़ी हैसियत हासिल है। एक इंसान, दूसरा जिन्नात और तीसरा फरिश्ते। ओह अच्छा, इन तीनों को अल्लाह ताला की इबादत के लिए पैदा किया गया, मगर सिर्फ इंसानों और जिन्नात में नफ्स परस्ती और ख्वाहिशात का मादा पैदा करके इन्हें अपनी मर्ज़ी या राय का इजहार करने की आज़ादी भी दे दी ताकि अल्लाह ताला इनकी आजमाइश कर सके। जबकि फरिश्ते अल्लाह ताला की एक ऐसी ख़ास मखलूक हैं जिन्हें सिर्फ अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। वो हुक्म इलाही के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। इंसान में रूह डालने से लेकर रूह निकालने तक, अमाल नामा तैयार करने से लेकर कब्र में सवाल करने तक, और जन्नत में जन्नती लोगों की खिदमत या जहन्नुम में जहन्नमी लोगों को सजा देने के लिए फरिश्तों का ताल्लुक इंसान के पैदा होने से लेकर इसके मरने तक के साथ जुड़ा हुआ है। फरिश्तों में सबसे बड़ा मकाम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का है, जो फरिश्तों को सिखाने वाले या यूं कहें कि फरिश्तों के पैगंबर हैं और अल्लाह ताला के सबसे करीब मौजूद हैं। सिदरतुल मुंतहा 7वें आसमान पर मौजूद एक बेरी का दरख्त है जहां पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की हद है, और वो इसी जगह से अल्लाह ताला का हुक्म वसूल करके तमाम फरिश्तों की ड्यूटी और कायनात के तमाम अमूर को सरंजाम देते हैं। इनके बारे में इस्लामी रिवायात में बहुत ही कम जिक्र मौजूद है, लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर हम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक चंद ऐसे अहम तीन हक़ाइक़ बयान करेंगे जो यकीनन आपने आज से पहले कभी नहीं सुने होंगे। दोस्तों, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की पैदा करदा सबसे पहली तख्लीक हैं जो ज़िंदा हैं। इन्हें बिना किसी माँ बाप के और किसी असबाब के बगैर अल्लाह ताला ने खुद सबसे पहले पैदा किया, यानी वो पहली तख्लीक हैं जो अल्लाह के हुक्म से पैदा हुए और इनके अंदर रूह मौजूद थी। हमारी दुनिया के अंदर जब भी बच्चे पैदा होते हैं तो वो रोने की आवाज़ें निकालते हैं या बेमायनी बातें करके शोर करते हैं, मगर जब फरिश्तों को पैदा किया जाए, ख़ुसूसन सबसे पहले जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, तो क्या आप जानते हैं कि उन्होंने सबसे पहले क्या अल्फाज बोले? हज़रत सईद इब्ने मुसैब से रिवायत है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला जब भी फरिश्तों को पैदा फरमाता है तो पैदा होने के बाद इनके मुंह से सबसे पहले अल्फाज ये निकलते हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मतलब यानी नहीं है कोई ज़ात ताकतवर सिवाय अल्लाह के। और यही अल्फाज पैदा होने के बाद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के भी थे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मुझे फरिश्तों के बारे में चंद बातें बताने की इजाज़त मिली है। वो फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह ताला का अर्श उठा रखा है, इनके कान की लूह और कंधों के दरमियान 700 साल का फासला है। इब्ने खुज़ैमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया कि 700 साल की मुसाफत से मुराद एक तेज़ रफ्तार परिंदे का लगातार 700 साल तक उड़ते रहना है। वाओ। इमाम स्यूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जितने बड़े काम या जिम्मेदारी जिस फरिश्ते को दी जाती है उसका साइज़ और रुतबा उतना ही बड़ा होता है। सो अगर इस तनाजुर में देखा जाए तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का मकाम सब फरिश्तों से बड़ा है, और यकीनन अल्लाह के अर्श के फरिश्तों से भी इनका साइज़ या जिसामत भी बड़ी है, या यूं कहें कि फरिश्तों में सबसे बड़ी जिसामत। वो अल्लाह का हुक्म हर एक पैगंबर यानी 1,24,000 पैगंबरों तक पहुँचाते रहे, उनकी दुख और तकलीफ़ में मदद की, कई कौमों को तबाह किया, और अब भी आसमानों पर अपनी ड्यूटी और अल्लाह ताला की इबादत के अंदर मसरूफ़ हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम जो कि पूरे एक शहर पर आबाद थी, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अपने एक पर की नुकर से इस पूरे शहर को उठाकर तबाह कर दिया, जिससे आप इनकी ताकत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के अर्श के नीचे मौजूद हैं, जबकि इन्हें अपनी असली सूरत के अंदर मैंने देखा है। इनके 600 पर हैं जिन्होंने पूरे आसमान को कवर कर लिया था, यानी कि जहाँ भी नज़र दौड़ाओ उन्हीं का वजूद था। वो अपने तख्त पर बैठे थे जो अल्लाह ने इन्हें अता कर रखा है। इनके ये 600 पर कीमती हीरे जवाहरात और मोतियों से भरे हुए हैं। इनके परों का रंग सब्ज़ है, पाँव के तलवे भी सब्ज़ हैं। पाँव पर एक बड़ा मोती है जो सब्ज़े पर शबनम के कतरे की तरह गिरा हुआ महसूस होता है। इनकी पेशानी रोशन और बाल घुंघरियाले हैं, दांत चमकदार और सर मरजान से भी ज़्यादा सफ़ेद है। कोई एक भी पैगंबर अब तक इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए जिनका हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ ताल्लुक़ न रहा हो। और ये सिलसिला इस वक्त शुरू हुआ जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया, और अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से नाराज़ होकर इनसे डायरेक्ट कलाम नहीं किया, बल्कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ये पैगाम पहुँचाते रहे। सो जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो इनकी तदफीन के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और फरिश्तों को भेजा,
جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دے کر ان کی تدفین کی، یعنی کہ حضرت جبریل علیہ السلام انسانیت کے آغاز اور اس سے پہلے تمام زندہ مخلوق سے پہلے موجود ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت ہاجرہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کی پہاڑی کے چکر لگانے لگیں تو اللہ تعالیٰ نے اس ویران جگہ کے اندر حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا، جنہوں نے اپنے پاؤں کی اڑی سے یہاں پر ٹھوکر ماری اور اس جگہ پانی کا چشمہ جاری ہو گیا جو پھیل کر پوری دنیا کا چشمہ احاطہ مانے کرنے لگا، سمندر لیکن حضرت ہاجرہ کے زمزم کہنے پر یہ رک گیا۔ یا جھیل۔ آب زمزم 8000 لیٹر پر سیکنڈ استعمال ہو رہا ہے، یعنی کہ 691 ملین لیٹر ہر روز، لیکن یہ آج تک خشک نہیں ہوا کیونکہ اس کا تعلق حضرت جبریل علیہ السلام کی طاقت سے ہے جو انہوں نے اللہ کے حکم سے اس چشمے کو جاری کر کے دکھائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ کی تعمیر کر لی تو حضرت جبریل علیہ السلام نے انہیں حج کرنے کا طریقہ بتایا اور جس جگہ پر شیطان موجود تھا وہاں پر کنکریاں مارنے کو کہا، جسے جمرات کہتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں ڈالا گیا تو اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام نے انہیں گرنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر زخمی ہونے سے بچا لیا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس وقت لے کر آسمانوں پر تشریف لے گئے جب لوگ آپ کو قتل کرنے کا پلان بنا رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو پہلی بار بچپن میں دیکھا جب وہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ اسی دوران حضرت جبریل علیہ السلام زمین پر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین پر لٹا کر آپ کا سینہ مبارک چاک کیا اور ایک سونے کی تشتری میں رکھ کر اسے آب زمزم کے پانی سے دھویا اور پھر واپس اپنی جگہ پر لگا دیا، جس کے بعد وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وہی لے کر نازل ہوتے رہے۔ ایک بار صحابہ کرام کی محفل کے اندر حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل کے اندر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گھٹنے جوڑ کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیے اور ان کے جانے کے بعد اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو بتایا کہ یہ حضرت جبریل علیہ السلام تھے۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ نے یہ خواہش ظاہر کی کہ اے اللہ کے رسول، میں حضرت جبریل علیہ السلام کو سامنے دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ تم اس کتاب نہیں لا سکو گے، لیکن جب انہوں نے ضد کی تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اور ان کو کعبے پر لے گئے جہاں پر حضرت جبریل علیہ السلام موجود تھے۔ جب حضرت حمزہ نے جبریل علیہ السلام کو ان کی اصلی شکل کے اندر دیکھا تو ان کے صرف پاؤں کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے۔ حضرت جبریل علیہ السلام ہی اللہ کے رسول کو ساتھ لے کر سفر معراج پر تشریف لے گئے اور تمام آسمانی راستوں کا عبور کرتے ہوئے سدرۃ المنتہا کے بیری کے درخت پر پہنچ کر کہنے لگے کہ یہ میری حد ہے، اگر میں نے اس سے آگے جانے کی کوشش کی تو میرے پر جل جائیں گے۔ سو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اکیلے اس کے آگے تشریف لے گئے۔ قیامت کے روز ہر زندہ چیز کو فنا ہونا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کوئی بھی ذات باقی نہیں رہے گی، لہٰذا ہر زندہ مخلوق کے ختم ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کے 4 فرشتے یعنی حضرت جبریل علیہ السلام، اسرافیل، میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھی موت آئے گی، جبکہ ان چاروں فرشتوں میں سب سے اعلیٰ مقام حضرت جبریل علیہ السلام کا ہے، جنہیں سید الملائکہ بھی کہتے ہیں۔ جبریل علیہ السلام ان کا لقب ہے، جبکہ ان کا اصل نام عبداللہ ہے۔ جب قیامت کے روز سور پھونکا جائے گا تو دنیا و کائنات کی ہر چیز تباہ ہو جائے گی سوائے ان 4 فرشتوں اور آسمان کو اٹھانے والے فرشتوں کے۔ سو حضرت اسرائیل علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ کون باقی ہے؟ وہ بتائیں گے کہ عرش الہی کو اٹھانے والے فرشتے اور ہم 4 باقی ہیں۔ سو اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ عرش الہی کو اٹھانے والے فرشتوں کی روح قبض کر لو، جس کے بعد حضرت میکائیل علیہ السلام، پھر اسرافیل علیہ السلام اور اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام کی روح قبض کر لی جائے گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ اب کون زندہ ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام فرمائیں گے کہ اے اللہ، تیری لافانی ذات اور میری فانی ذات باقی ہے اور کوئی نہیں۔ اس کے بعد خود اللہ تعالیٰ حضرت اسرائیل علیہ السلام کی روح کو قبض کریں گے اور اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ اعلان کریں گے کہ آج کے دن کس کی بادشاہی ہے، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے۔ پھر خود فرمائیں گے کہ اس ایک ذات کی بادشاہت ہے جو زبردست ہے۔ آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرو بھائی۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تو بھائی سب کچھ پہلے سے مطلب لکھا ہوا ہے یار، کتنی وہ مطلب، اور سب لوگ لاسٹ میں جب سب لوگ ختم ہو جائیں گے اور اس کے بعد کیا ہوگا، جو فرشتے ان کے ساتھ بھی کیا ہوگا، یہ سب بھی لکھا ہوا ہے۔ مجھے تو پتا ہی نہیں تھا کہ اسلام میں بھی فرشتے کو مانتے ہیں، مطلب
کانسیپٹ ہے, مطلب فرشتوں کا فرشتوں کا. کانسیپٹ ہے. ہاں اور بہت اچھی ویڈیو تھی. تو بہت اچھی ویڈیو تھی. ٹھیک ہے, اور کوئی ویڈیو ہو اباؤٹ اسلام کی ہسٹری, ٹھیک ہے, تو ہم کو بتانا. اور سورہ جو ہے ہم کو اچھا لگ رہا ہے دیکھنے میں, تو کوئی اور اچھا ہے اچھی ویڈیو ہو تو تو ہم کمنٹ کو کرنا. کمنٹ کرنا. ٹھیک ہے, بائے. بائے.